चैनल पर नए आने वाले सब बच्चे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि हर रोज एक नई स्टोरी के साथ वीडियो आपको मिलती रहे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्न जहन्नम कानत मिरसादा लित्तागीन मआबा लाबिथीन फीहा अहक़ाबा ला यذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا آمنت بالله صدق الله العظيم. Subscribe to Children World 3-Star and press the bell for new stories every day. चिल्ड्रन वर्ल्ड 3 स्टार को सब्सक्राइब करें और हर रोज नई कहानियों के लिए घंटी को दबाएं।